पाकिस्तान में 8 फरवरी को आम इंतखाबात हो रहे हैं। सियासी जमातों की इंतखाबी सरगर्मियां उरूज पर हैं, लेकिन इन आम इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस बार इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस के नतीजे में अपने इंतखाबी निशान बल्ले से हाथ धो बैठी, जिसके बायस उसके उम्मीदवारों को मुख्तलिफ निशान दिए गए हैं। आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे चेहरों की बात करेंगे जो 2018 के इंतखाबात में हुकूमत बनाने वाली तहरीक इंसाफ से वाबस्ता थे और अहम वजारतों पर फाइज रहे और इमरान खान के करीब तरीन समझे जाते थे। असद उमर पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी थे। वो 2018 के आम इंतखाबात में इस्लामाबाद से कौमी असम्बली के हल्का NA 54-3 से कामयाब हुए। असद उमर इमरान खान की काबीना के अहम वजीर थे, जिन्हें वजीर खजाना की जिम्मेदारियां सौंपी गई थी। ताहम असद उमर ने अपनी वजारत से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद उन्हें मनसूबा बंदी का वजीर बनाया गया था। सानिया 9 मई के बाद पीटीआई के खिलाफ किए जाने वाले क्रैकडाउन के बाद असद उमर ने पहले पार्टी ओहदे से इस्तीफा दिया और फिर कुछ अरसे बाद सियासत से अलहदगी का ऐलान किया, जिसके बाद अब असद उमर अमली सियासत से बाहर हैं। शीरी मजारी साबिक वफाकी वजीर शीरी मजारी खवातीन की मखसूस नशिस्त पर तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली थी। शीरी मजारी तहरीक इंसाफ की हुकूमत में उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान के इंतहाई करीबी वज़रा में शामिल थी, जिन्हें इमरान खान की काबीना में वफाकी वजीर बराए इंसानी हकूक का कलमदान सौंपा गया था। जबकि शीरी मजारी की पार्टी और पार्टी चेयरमैन के दिफा के लिए पार्लियामेंट में अक्सर सियासी मुखालफिन से नोक झोंक भी होती थी। शीरी मजारी की बार बार गिरफ्तारी के बाद उन्होंने जेल से रिहाई पाकर पार्टी और सियासत छोड़ने का ऐलान किया, जिसमें शीरी मजारी का कहना था कि वो अब फैमिली को वक्त देना चाहती हैं। उस्मान डार का शुमार भी इमरान खान के करीबी साथियों में होता है, लेकिन वो आम इंतखाबात 2018 में कामयाबी हासिल नहीं कर सके थे और नून लीग के सीनियर रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने उनको शिकस्त दी थी। उस्मान डार इमरान खान की काबीना का हिस्सा थे, जो वजीर आजम के मावन खसूसी थे। ताहम उस्मान डार अब आम इंतखाबात 2024 के अलबत्ता उनकी वालदा रिहाना डार ने ये महाज संभाला हुआ है। शहजाद अकबर पीटीआई दौरे हुकूमत में एहतसाब के नारे लगाने वाले शहजाद अकबर को इमरान खान ने मुस्लिम लीग नून के कायदीन के असासों की छानबीन की जिम्मेदारी सौंपी थी। शहजाद अकबर इमरान खान के करीबी लोगों में शामिल थे, जिन्हें रिकवरी यूनिट का सरबराह बनाया गया था, जबकि वो वजीर आजम के मुशीर बराए एहतसाब व दाखिला भी थे। शहजाद अकबर ने पीटीआई दौर में कई प्रेस कॉन्फ्रेंसों में मुस्लिम लीग नून के कायदीन के हवाले से दावे किए, जिनमें उन्होंने नून लीगी रहनुमाओं की बैरून मुल्क दौलत से मुतल्लिक आदाद व शुमार पेश किए। इमरान खान ने शहजाद अकबर को मुशीर बराए दाखिला भी मुकर्रर किया था, लेकिन अचानक साबिक वजीर आजम उनकी कारकर्दगी से नाराज हो गए और उन्हें ओहदे से हटा दिया। पीटीआई हुकूमत के खात्मे के बाद शहजाद अकबर बैरून मुल्क चले गए। शहबाज गिल इमरान खान के मावन खसूसी के तौर पर काम करने वाले शहबाज गिल पार्टी के अहम रहनुमाओं में शुमार किए जाते थे, जो हर जगह तहरीक इंसाफ और इमरान खान का दिफा करते और मुखालफिन पर गोलाबारी करते नजर आते थे। शहबाज गिल आम इंतखाबात 2024 में कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए उम्मीदवार भी समझे जाते थे, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों के हाथों गिरफ्तारी के बाद शहबाज गिल भी पीटीआई से दूर नजर आए और बैरून मुल्क रवाना हो गए। मुराद सईद पीटीआई दौरे हुकूमत से पहले भी इमरान खान के इंतहाई करीब समझे जाने वाले मुराद सईद आम इंतखाबात 2018 में NA 4-3 से कामयाब हुए थे। वो इमरान खान की काबीना में वफाकी वजीर बराए पोस्टल सर्विस थे, जो पीटीआई के सरगर्म वजीर समझे जाते थे। मुराद सईद इमरान खान की हुकूमत के खात्मे के बाद उनकी अदालत में पेशियों पर भी पेश होते थे, लेकिन सानिया 9 मई के बाद से मुराद सईद रूपोश हैं। ताहम उन्होंने इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए थे, जो मुस्तरद कर दिए गए। शफकत महमूद 2018 में शफकत महमूद ने NA 130 लाहौर से कामयाबी हासिल की थी। तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में शफकत महमूद वफाकी वजीर तालीम के फराइज सरंजाम दे रहे थे, जो इमरान खान के करीबी लोगों में शामिल थे, लेकिन अमली सियासत से दूर हैं। उन्होंने लाहौर से कौमी असम्बली के हल्का 130 और पंजाब असम्बली के हल्का 170 से कागजात नामजदगी जमा करवा रखे थे, लेकिन बाद में वो इलेक्शन से दस्तबरदार हो गए। शौकत तरीन का ताल्लुक किसी सियासी जमात से नहीं था, अलबत्ता पीटीआई ने उन्हें सेनेटर मुंतखब करवाया था। वो पीटीआई हुकूमत में आने से पहले पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में भी वजीर खजाना रह चुके थे, लेकिन असद उमर की वजारत छोड़ने के बाद पीटीआई हुकूमत में वजीर खजाना की जिम्मेदारियां शौकत तरीन को सौंपी गई। बादशाह तहरीक इंसाफ ने उन्हें सेनेटर भी बनवाया, लेकिन सानिया 9 मई के बाद उन्होंने न सिर्फ सेनेटरशिप से इस्तीफा दिया, बल्कि सियासत से भी किनारा कशी इख्तियार कर ली। हमाद अजहर 2018 में हमाद अजहर ने NA 126 लाहौर 4 से कामयाबी हासिल की थी। वो इमरान खान के इंतहाई बाएतमाद साथियों में
شامل تھے جو پی ٹی آئی کی کچن کیبنٹ کا حصہ تھے اور اس وقت کے وزیر اعظم کے قریب ترین تھے۔ انہوں نے تحریک انصاف دور میں کچھ وقت کے لیے وزیر خزانہ کا قلم دان بھی سنبھالا تھا، تاہم سانحہ 9 مئی کے بعد حماد اظہر روپوش ہو گیا۔ انہوں نے عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے کاغذات جمع کروائے لیکن انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت نہ ملی۔ وہ فی الحال عملی سیاست سے غائب ہیں۔ فیصل وارڈا کا شمار بھی عمران خان کے قریبی رفقا میں ہوتا تھا۔ وہ عام انتخابات 2018 میں کراچی سے قومی اسمبلی کے حلقے این 249 ویسٹ سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے۔ فیصل وارڈا عمران خان حکومت میں وفاقی وزیر برائے آبی وسائل بھی رہے اور اکثر عمران خان کی حمایت میں مخالفین پر تیر برساتے نظر آتے تھے، لیکن عمران خان دور میں ہی ان کے پارٹی سے اختلافات سامنے آئے اور پی ٹی آئی نے انہیں پارٹی سے ہی باہر کر دیا۔ فیصل وارڈا فی الحال کسی سیاسی جماعت کا حصہ نہیں ہے اور وہ عام انتخابات میں بھی حصہ نہیں لے رہے۔ عثمان بزار عام انتخابات 2018 میں پی پی 286 ڈیرہ غازی خان سے رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہونے والے ایک غیر معروف سیاسی شخصیت تھے۔ پی ٹی آئی دور حکومت میں عثمان بزار اچانک سیاست میں اس وقت نمودار ہوئے جب عمران خان نے حیران کن طور پر ایک غیر معروف سیاستدان کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے چنا۔ عثمان بزار تقریباً 4 سال پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے، لیکن ان کے دور میں انہیں مسلسل تنقید کا سامنا رہا، جبکہ یہ رپورٹس بھی میڈیا پر نشر ہوئیں کہ عمران خان اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان دوری کی پہلی وجہ عثمان بزار بھی تھے، جن کی کارکردگی سے مقتدر حلقے خوش نہیں تھے۔ انہوں نے عمران خان سے بزار کو بار بار ہٹانے کا کہا، لیکن بزار کو نہیں ہٹایا گیا۔ لیکن عمران خان کو بالآخر یہ سخت فیصلہ لینا پڑا، پھر بزار کو وزارت اعلیٰ سے ہٹا کر پرویز الہی کو یہ قلم دان سونپا گیا۔ تاہم سانحہ 9 مئی کے بعد عثمان بزار نے بھی پی ٹی آئی اور سیاست سے کنارہ کشی اختیار کی۔ زلفی بخاری عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے انتہائی قریب ترین سمجھے جاتے ہیں۔ وہ پی ٹی آئی دور حکومت میں عمران خان کے معاون خصوصی رہے، جن سے متعلق یہ سمجھا جا رہا تھا کہ وہ عام انتخابات 2024 میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز ہوں گے۔ تاہم پارٹی کے دیگر کرتا دھرتاؤں کی طرح وہ بھی منظر عام سے غائب ہیں۔ فیصل جاوید تحریک انصاف خان کے درینہ ساتھی فیصل جاوید بانی پی ٹی آئی کے قریبی لوگوں میں شامل ہیں، جو عموماً جلسے جلوسوں میں کمپیئرنگ کے فرائض سر انجام دیتے تھے اور پی ٹی آئی حکومت میں بھی کافی سرگرم تھے۔ عمران خان نے اپنی وزارت عظمیٰ کے دور میں فیصل جاوید کو معاون خصوصی مقرر کر رکھا تھا، جو ہر پلیٹ فارم پر نہ صرف پی ٹی آئی کی پالیسیوں کو دفاع کرتے تھے بلکہ مخالفین پر بھی مسلسل تنقید کرتے تھے۔ تاہم سانحہ 9 مئی کے بعد فیصل جاوید روپوش ہیں۔ وہ تحریک انصاف کی طرف سے سینٹ کے رکن ہیں، جن کی رکنیت کی مدت مارچ میں ختم ہوگی۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف حکومت کے کئی نام ایسے ہیں جو اس وقت طاقتور تصور کیے جاتے تھے، لیکن اب وہ شخصیات یا تو پارٹی سے کنارہ کشی اختیار کر چکی ہیں یا کسی اور جماعت میں شامل ہو چکی ہیں۔ پی ٹی آئی کے ان سابق اہم رہنماؤں میں اون چودھری، علی زیدی، عمران اسماعیل، فرخ حبیب، فردوس عاشق اوان، عامر کیانی، فواد چودھری، فیاض چوہان اور دیگر شامل ہیں۔ خود بانی پی ٹی آئی عمران خان بھی اس الیکشن میں حصہ نہیں لے سکیں گے، کیونکہ عدالت کی جانب سے سزا سنائے جانے کے بعد تمام حلقوں سے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جا چکے ہیں۔ اگر آپ ہمارے اس چینل کے اوپر نئے ہیں تو قوم ڈیجیٹل کو سبسکرائب کیجئے۔ فیس بک پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجئے www.dailyqom.com۔